मेहमान खुसूसी हज़रत मौलाना मोहम्मद हाशिम अशरफ साहब कानपुरी जामिया अशरफुल मदारिस से कानपुर से तशरीफ लाए हैं। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। खाने काबा जिसे अबराहा न कुछ कर सका तो दुनिया का कोई चरवाहा हमारा क्या कर लेगा। घबराना मत हिंदुस्तानियों, जब मुसलमान ताकत में होता है तो बदला लेना नहीं जानता, माफ करना जानता। तलाल बदरो अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब शुक्र अलैना मादा लिल्लाहि दाई। ए लोगों, कान खोल करके सुन लो, हम हिंदुस्तान के किराएदार नहीं हैं, बल्कि जमींदार हैं, हकदार हैं, हिस्सेदार। मुसलमानों, तुम अपनी कोशिशों में रहो, मायूस मत होना, घबराना मत। इंशाअल्लाह 50 साल गुजरेंगे, सबसे ज्यादा इस्लाम अमेरिका में नजर आएगा, बर्तानिया में नजर आएगा, इसराइल में नजर आएगा, फ्रांस में नजर आएगा, कोरिया में नजर आएगा। तो वो जंगल का शेर था लेकिन नबी का ताबेदार था। हिंदुस्तानियों परेशान मत हो, ये हैदराबाद का शेर है, ये भी अपने रसूल का फरमाबरदार है। वही रसूल हैं जिनकी उम्मत में आने की तमन्ना मूसा कलीमुल्लाह को, ईसा रूहुल्लाह को। इतनी मोहब्बत से शेर नबी को देख रहा था, मैंने कहा सुन, तू तो था दरिंदा, वरना मेरे नबी को इतनी मोहब्बत से देखने वाला सहाबी बन जाता। माँ बाप ने नाम ही कितना प्यारा रखा, असदुद्दीन, दीन का शेर। हो मुसलमान तो जियो अपने ही बलबूते पर, रूस अमेरिका की इमदाद से क्या होता है। सूखे मेवे भी ये देखकर हैरान हो गए, न जाने कब नारियल हिंदू और खजूर मुसलमान हो गए, क्योंकि जो पैदा होता है वो खुदा नहीं होता, और जो खुदा है वो पैदा नहीं होता। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत करीमा की फजीलतें और बरकतें हासिल करने से पहले आइए हम और आप इंतहाई मोहब्बत और अकीदत के साथ अपने आका व मौला कौनैन के दूल्हा, काली जुल्फों वाले रसूल, सुनहरी जाली वाले महबूब, डूबतों को तैराने वाले पैगंबर, गम की हिचकियां लेने वालों को जिंदगी देने वाले नबी, यतीमों को उंगली पकड़ा देने वाले रसूल, बेवाओं को कलेजे से लगाने वाले रहमतुल्लिल आलमीन, सिदरा से आगे जाने वाले मुस्तफ़ा, लामकां की सैर करने वाले पैगंबर, मक्के और मदीने की चटाई पर बैठकर सारी कायनात की तकदीर का फैसला करने वाला अल्लाह का हबीब हुजूर अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में दरूद पाक की डालियां निछावर करें बावाज़े बुलंद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। एक बार और अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। एक बार पूरी तवज्जो के साथ नबी और आले नबी की बारगाह में अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना जद्दिल हसन वल हुसैन व अला आलि सय्यदना जद्दिल हसन वल हुसैन सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। बाद नमाज इशा से लेकर उलमाए किराम के बयानात शोरा इस्लाम से नूरानी कलेमात समात फरमा चुके हैं। थोड़ी देर के लिए हम आपकी बस में मोहब्बत में हाजिर हैं, लेकिन ये दारुस्सलाम में जलसा ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन निस्फ सदी से हो रहा है, जिसका पैगाम पूरे मुल्क में अमन है, मोहब्बत है, भाईचारा है, इंसानियत है, मानवता है, बशरियत है, इखलास है, अखलाक है, अहिंसा है।
یہ مقدس پیغام. اور ایک بات میں نظر کر دوں، میلاد شریف جلسہ منانا، گھر گھر میلاد کرو. اس لیے میلاد کا معنی ہے پیدائش. اور جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا ذکر کریں گے آپ، تو آپ کا عقیدہ توحید اور مضبوط ہوتا جائے گا. کیونکہ جو پیدا ہوتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا، اور جو خدا ہے وہ پیدا نہیں ہوتا. تو جتنا زیادہ میلاد کا اہتمام کریں گے، آپ کا عقیدہ توحید اتنا ہی مضبوط ہوتا جائے گا. محبتوں کا پیغام پھیلائیے. نفرت پھیلانے کے لیے بہت لوگ ہیں ملک میں. آپ کا کام ہے محبت. نفرتوں کا اثر دیکھو. جانوروں کا بٹوارا ہو گیا. نفرتوں کا اثر دیکھو، جانوروں کا بٹوارا ہو گیا. گائے ہندو ہو گئی، بکرا مسلمان ہو گیا. گائے ہندو ہو گئی، بکرا مسلمان ہو گیا. یہ پیڑ، یہ پتے، یہ شاخیں بھی پریشان ہو جائیں. یہ پیڑ، یہ پتے، یہ شاخیں بھی پریشان ہو جائیں اگر پرندے بھی ہندو اور مسلمان ہو جائیں. سوکھے میوے بھی یہ دیکھ کر حیران ہو گئے. کاجو، بادام، کشمش، چھوارا، چرونجی، گری، سوکھے میوے بھی یہ دیکھ کر حیران ہو گئے. نہ جانے کب ناریل ہندو اور کھجور مسلمان ہو گئے. ہر ہری چیز کو مسلمان بنا دیا اور ہر لال چیز کو ہندو بنا دیا. اب اگر اسی طرح تقسیم کرو گے تو ساری سبزیاں مسلمان. تو پھر ہاتھ لگے گا کیا؟ ٹماٹر اور گاجر اور تربوزہ کی پریشانی کون دور کرے گا؟ وہ باہر سے مسلمان ہے، اندر سے ہندو ہے. مگر ایسے موقع پر بیرسٹر اسد الدین صاحب کیا کہتے ہیں؟ پورے ملک سے اپنے نوجوانوں سے حسن اخلاق کی انمول نشانی دے دو. حسن اخلاق کی انمول نشانی دے دو. غم کے ٹھہرے ہوئے موجوں کو روانی دے دو. تم حسینی ہو تو احسان کے مشکیزے سے، تم حسینی ہو تو احسان کے مشکیزے سے کوئی دشمن بھی اگر مانگے تو پانی دے دو. 4 مصرے اور سنیے. جنگ میں کاغذی افراد سے کیا ہوتا ہے؟ بولو تھوڑا ہوں ہاں کرو. میری تقریر پارٹنرشپ میں ہوتی ہے. تھوڑا آپ بولیں، تھوڑا ہم بولیں، دونوں کا کام چل جائے. جنگ میں کاغذی افراد سے کیا ہوتا ہے؟ ہمتیں لڑتی ہیں. تعداد سے کیا ہوتا ہے؟ ہمتیں لڑتی ہیں. تعداد سے کیا ہوتا ہے؟ ہو مسلمان تو جیو اپنے ہی بلبوتے پر. ہو مسلمان تو جیو اپنے ہی بلبوتے پر. روس امریکہ کی امداد سے کیا ہوتا ہے؟ محترم سامعین کرام، بڑا جیتا جاگتا ماحول ہے اور میں سمجھ رہا ہوں سال بھر کے جو آپ کے اعتراضات آپ کے ذہنوں پہ آئے ہوں گے، دوسروں کی جانب سے کیے گئے ہوں گے، آج سب کا جواب ہردی عزیز لیڈر اسد الدین اویسی صاحب لے کر حاضر ہیں. ان کا پرمغز نصیحت آمیز ولولہ انگیز آپ خطاب سماعت فرمائیں گے. ماں باپ نے نام ہی کتنا پیارا رکھا، اسد الدین. دین کا شیر،
असद मिल्लत बन गया। मिल्लत का शेर, मेरा ख्याल है इसीलिए कुछ लोग हाथ नहीं मिला रहे। कुछ लोग हाथ नहीं मिला रहे हैं। लगता ऐसा है ना जैसे बकरियां शेर से नहीं डरती। आप देखो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजाई भाई के साथ जंगल तशरीफ ले गए। मौर्रिख लिखता है बकरियां चराने गए थे, मगर हाशिम कानपुरी का इश्को विजदान कहता है मेरे पैगंबर जंगल बकरियां चराने नहीं गए थे, मनाजिरे कुदरत का मुशाहिदा फरमाने गए थे। खुदा की रहमत मुस्कुरा रही थी, मेरे महबूब जंगल आ जाओ, ताकि जंगल जाना मेरे बंदों के लिए तुम्हारी सुन्नत हो जाए। अब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, बकरियां हलीमा की साथ में है। गार से एक शेर निकला और दहाड़ता हुआ बकरियों की तरफ आया। अब जाहिर सी बात है बकरियों का क्या हाल हुआ होगा। बकरियों की तरफ आया, इतने में शेर की नजर रहमतुल्लिल आलमीन पे पड़ गई। अब बकरियों को नहीं देख रहा, अब तो मुस्तफा जाने रहमत का चेहरा देख रहा है। मैंने कहा देख ले शेर, ये वही रसूल हैं जिनकी उम्मत में आने की तमन्ना मूसा कलीमुल्लाह को, ईसा रूहुल्लाह को। इतनी मोहब्बत से शेर नबी को देख रहा था। मैंने कहा सुन, तू तो था दरिंदा, वरना मेरे नबी को इतनी मोहब्बत से देखने वाला सहाबी बन जाता। सरकार ने इशारा फरमाया, शेर की नजर बकरियों पे थी, नबी पे पड़ी। मैं तो कहता हूं ऐसे मौके पर शेर ने बकरियों को थैंक यू कहा होगा, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, न मेरी तरफ आई होती, न सरकार का जमाल देखने को मिला होता, न नबी का चेहरा देखने को मिला होता। तो वो जंगल का शेर था, लेकिन नबी का ताबेदार था। हिंदुस्तानियों परेशान मत हो, ये हैदराबाद का शेर है, ये भी अपने रसूल का फर्मा बरदार है। ये नफरतों का खात्मा करेगा, मोहब्बतों को आम करेगा। एक बात बताता हूं मैं तुम्हें, मुल्क के कई हिस्सों में दारुस्सलाम के ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम सुना जा रहा है, कई ममालिक में सुना जा रहा है। एक बात कान खोलकर सुन लो, इस्लाम की जितनी मुखालफत होती है, इस्लाम उतना ही कामयाब नजर आता है। मैं नजीबाबाद उत्तर प्रदेश में तकरीर के लिए पहुंचा, अखबारी नुमाइंदों ने मेरा रूम घेर लिया। कहा हाशिम कानपुरी एक बात बताइए कि आज इस्लाम की मुखालफत क्यों हो रही है। जिसको देखो शोहरत पाना चाहता है इस्लाम के खिलाफ। एक वीडियो बनाया, गरीब मजलूम की पिटाई कर दी, एक वीडियो बना दिया, नेताजी बन गए। जिसको देखो इस्लाम के खिलाफ बकवास कर रहा है। मैंने कहा इसका जवाब देने के लिए मैं तुमको हिंदुस्तान में नहीं रखूंगा, आओ आओ शहर मक्का लिए चलता हूं। मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौम को खिताब किया और नबी फरमाते हैं या युहन्नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलिहू, ऐ लोगों अल्लाह को एक मानो तुम सब कामयाब हो जाओगे। अल्लाह के एक होने का ऐलान करना था, जान के लाले पड़ गए, घर से निकलना मुश्किल हो गया, मुतमव्वल सरदार कत्ल का बेड़ा उठाने लगे, पैगंबर के खिलाफ तहरीकें चलने लगी, आंदोलन छेड़ दिया गया, नबी की राह में कांटे डाले गए, पत्थर बरसाए गए, जिस्म मुबारक पर ओझड़ी डाल दी गई, चादर का फंदा बना करके गले पे घसीटा गया। मगर मेरा रसूल साबिर आजम बन के शहर मक्का में कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। ए लोगों अल्लाह को एक मानो। समाजी बाइकाट कर दिया गया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। 3 साल तक के लिए शेब अबी तालिब की घाटी में महसूर कर दिया गया। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद सहाबा को लेकर उस घाटी के अंदर पहुंच गए, जिसमें औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं, सहाबा भी हैं। खाने पीने का जब तक सामान था वो रहा, उसके बाद खत्म हो गया। और ये बाइकाट समाजी जानते हो कैसे हुआ था
बाज़ाब्ता एक रजिस्ट्री शुदा कागज तैयार हुआ था और वो काबे की छत पर लटकाया गया था। आए मोहम्मद अरबी, आपका समाजी बाइकाट किया जाता है, हमारा आपसे कोई ताल्लुक नहीं, आपका हमसे कोई ताल्लुक नहीं, आप अपने मानने वालों को लेकर इस घाटी के अंदर चले जाइए। अल्लाह के पैगंबर ने देखा खाने पीने का सामान खत्म हो गया है। सहाबा से नबी फरमाते हैं, जाओ बाजार चले जाओ और कुछ खाने पीने का सामान खरीद लाओ। सहाबा खरीदारी के लिए गए तो दुश्मनी की इंतहा कर दी। मार्केट में जितना गल्ला था रेट बढ़ा बढ़ा के दुश्मनों ने खरीद लिया। सहाबा वापस आए, कंडीशन क्या है? बच्चों के होंठ में पपड़ियां पड़ी हैं, आंखों में औरतों के गड्ढे हैं, सहाबा ने पेट में पत्थर बांध लिए हैं, तने नाजनी मुस्तफा पर भी पत्थर बंधा है। आके सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह, दुश्मनों ने तो इंतहा कर दी, उन्होंने सारा गल्ला मार्केट का खरीद लिया है। मेरे पैगंबर फरमाते हैं, मेरे सहाबा अब क्या चाहते हो? सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह, न हमें पानी चाहिए, न खाना चाहिए, न दाना चाहिए, हमें रसूलुल्लाह का जमाना चाहिए। ए पैगंबर, हम सब कुछ छोड़ सकते हैं मगर दामने रसूल नहीं छोड़ सकते। पैगंबर ने गैब दानी का मुजाहिरा किया और सरकार फरमाते हैं, मक्के वालों, जो कागज छत के ऊपर लटकाया था काबे में, देख लो उसे, सारे हुरूफ दीमक चाट गई है, सिर्फ अल्लाह का नाम बाकी है। जब उसमें हुरूफ देखे गए तो सिर्फ अल्लाह का नाम बाकी था। पैगंबर उस घाटी से बाहर आए। इतना जुल्म, इतना तशद्दुद, इतनी बर्बरियत कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत फरमाना पड़ा। लेकिन मैं कहना चाहता हूं, मेरा रसूल जुल्म सह करके तलवार उठाने की इजाजत नहीं देता। पूरे मक्के की जिंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबिराना है, ये मक्की जिंदगी है। मुस्तफा सब्र पर सब्र कर रहे हैं, हिदायतों के चिराग जला रहे हैं। उसका नतीजा क्या निकला कि अल्हम्दुलिल्लाह 1450 साल गुजर गए, आज मक्के का बच्चा बच्चा पढ़ रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हम यही तो बताना चाहते हैं, मुसलमानों, तुम अपनी कोशिशों में रहो, मायूस मत होना, घबराना मत। इंशाअल्लाह 50 साल न गुजरेंगे, सबसे ज्यादा इस्लाम अमेरिका में नजर आएगा, बर्तानिया में नजर आएगा, इसराइल में नजर आएगा, फ्रांस में नजर आएगा, कोरिया में नजर आएगा, भारत में नजर आएगा। जितनी जहां मुखालफत होगी इस्लाम उतना ही मजबूती से खड़ा नजर आएगा। इस्लाम वो पौधा है, जितना काटोगे उतना ही हरा होगा। मोहतरम सामीन किराम, देखो जरा सा, आज हम और आप सब एक जमहूरी मुल्क में रहते हैं, आजाद मुल्क में रहते हैं, लेकिन अफसोस यह है कि मुसलमान नौजवान पढ़ता नहीं है। नौजवानों, पढ़ो और पढ़ के देखो कि तुमने इस मुल्क के लिए कितनी कुर्बानियां दी हैं। तुम्हें हिस्ट्री पढ़ने की तौफीक नहीं होती। आज ये तो सोशल मीडिया का जमाना है कि बैरिस्टर साहब को सब लोग देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं। हमारे अकाबरीन ने, बुजुर्गों ने, पुरखों ने इस मुल्क के लिए कितनी कुर्बानियां दी हैं। कौन नहीं जानता अल्लामा फजल हक खैराबादी को, जिन्होंने मदरसे की चटाई में बैठकर अंग्रेजों के खिलाफ फतवे जिहाद सादिर फरमाया था। और कहां हैं वो लोग जो कहते हैं अरबी मदरसे दहशतगर्दी के अड्डे हैं? मेरे भाई, अगर ये अरबी मदरसे ना होते तो आज भारत आजाद ना होता। नोट करो, किसी मदरसे चलो, जामिया निजामिया चलो, जामिया अशरफिया चलो, जामियातुर रजा चलो, जामिया अशरफुल मदारिस कानपुर चलो, और हॉस्टल में चलो, 10 किलो सेब ले लो और बच्चों को चल के खिलाओ। तो आप कहेंगे बच्चे ज्यादा हैं, चाकू मंगा लीजिए ताकि काट के फांक बना के बच्चों को दे दिया जाए। मैं गारंटी से कहता हूं, पूरे हॉस्टल में कोई छुरी ना मिलेगी। और मैं जो गरीब और मजलूम कौम ऐसी दाल खाती हो कि जरूरत पड़े तो वजू कर लो, वो दहशत गर्द होगी? नहीं हो सकती। मदरसों से अमन अमान फैलाया जाता है, मोहब्बतें फैलाई जाती हैं। अल्लामा फजल खैराबादी को जब जजीरे अंडमान से उनके घर वाले मुलाकात करने गए
تو کیا دیکھا کہ جیل سے ان کا جنازہ نکل رہا ہے. تو گھر والوں نے کہا تھا, اور اس سے پہلے علامہ نے جانتے ہو کیا کہا تھا اس جیل کے اندر؟ انگریزوں مجھے قلم اور کاغذ دے دو, میں اپنے وطن ہندوستان کی ہسٹری لکھنا چاہتا ہوں. انگریزوں نے کہا تھا علامہ صاحب یہ قید خانہ ہے, گیسٹ ہاؤس نہیں ہے, نہ قلم ملے گا نہ کاغذ. تو علامہ فضل حق خیر آبادی نے کوئلہ کو قلم بنا لیا اور کپڑے کو کاغذ بنا ڈالا اور الثورۃ الہندیہ نامی ایک کتاب لکھ ڈالی. آپ توجہ کیجئے, جب آپ کا جنازہ باہر نکل رہا تھا آپ کے گھر والے ملنے گئے تھے, پتا چلا تھا آپ کے بیٹے کا تو جنازہ نکل رہا ہے, ان کا تو انتقال ہو گیا ہے. گھر والوں نے کہا تھا جنازہ نکل رہا ہے, خدا کرے اس جنازے کے صدقے میں انگریزوں کا جنازہ نکل جائے اور ہمارا ملک جو آزاد ہو. مفتی عنایت احمد صاحب کاکوروی کو کون نہیں جانتا؟ کالے پانی کی سزا کاٹ کے جب آ رہے تھے تو 2 ہاتھوں میں کتابیں تھی, دونوں میں, ایک میں تواریخ حبیب الہ, ایک میں علم السیگا, اور آج یہ دونوں کتابیں عربی مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہیں. مولانا سید کافی مراد آبادی کو کون نہیں جانتا؟ مراد آباد کے چوراہے پر انگریزوں نے جب پھانسی کے پھندے پر لٹکایا تھا تو اس وقت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی بریلی سے فرما رہے تھے, اے لوگو سید صاحب کی رگوں میں پہلے ہی سے خون ہاشمی موجزن تھا, لو وطن پر قربان ہو گیا. مولانا سید کافی مراد آبادی یہ مجاہدین آزادی میں سے, مولانا لطف اللہ شاہ علی گڑھی, مولانا سید احمد اشرف کچھوچوی کے استاد گرامی ہیں. ان بزرگوں نے, مفتی صدر الدین آزورتا, مولانا لیاقت علی صاحب, محمد علی جوہر نے کہا تھا, اے لوگو ڈاکٹر اقبال کی شاعری نے لوگوں کو قرآن تک پہنچایا ہے, مگر فاضل بریلوی کی شاعری نے لوگوں کو صاحب قرآن تک پہنچایا ہے. ان ہمارے بزرگوں نے, اکابرین نے قربانیاں دی ہیں, تب ہندوستان آزاد ہوا ہے. ہمارے بچے یتیم ہوئے ہیں تب بھارت آزاد ہوا ہے. ہماری مائیں یتیم بیوہ ہوئی ہیں تب بھارت آزاد ہوا ہے. اے لوگوں کان کھول کر کے سن لو, ہم ہندوستان کے کرایہ دار نہیں ہیں بلکہ زمیندار ہیں, حقدار ہیں, حصے دار. بار آپ سوچیں 15 اگست سن 1947 کو ہندوستان آزاد ہوا ہے, لیکن 12 ربیع الاول دوشنبہ کے دن سارا جہان آزاد ہوا ہے. نبی کی جب میلاد ہوئی ہے, جاؤ جاؤ مصطفیٰ دنیا میں تمہاری ضرورت ہے, جاؤ جاؤ مصطفیٰ یتیموں کا سہارا بن جاؤ, جاؤ جاؤ مصطفیٰ بیواؤں کا سہارا بن جاؤ, جاؤ جاؤ مصطفیٰ اپاہجوں کے سرپرست بن جاؤ, جاؤ جاؤ مصطفیٰ کمزوروں کے کام آؤ, جاؤ جاؤ مصطفیٰ بیٹیوں کو زندہ ہونے سے بچاؤ, جاؤ جاؤ مصطفیٰ میرے بندوں کو تجارت کر کے تجارت کا طریقہ بتاؤ, عمل کر کے عمل کا انداز سکھاؤ. اور اے رسول جب آپ کے عمر مبارک کے 63 سال گزر جائیں تو اپنی قبر میں لیٹ جانا. ہم نے آپ کو اس لیے نہیں پیدا کیا کہ آپ اپنی قبر میں لیٹیں, مگر مصطفیٰ اس لیے لیٹنا کہ جب تم قبر میں لیٹو گے تو میرے بندوں کو اپنی اپنی قبروں میں لیٹنے کا طریقہ معلوم ہو جائے گا. محترم سامعین کرام, ایک لمحہ میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں. ذہن حاضر ہے نا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پاک اور سیرت پاک کا ایک ایک ورق پلٹ کر کے دیکھو. 35 سال کی عمر ہے سرکار کی اور ابھی اعلان نبوت نہیں فرمایا. اتنے میں کعبہ شریف کی اثر نو تعمیر ہوئی, کئی بار کعبہ تعمیر ہوا ہے. اب حجر اسود رکھنے کا سوال اٹھا کہ حجر اسود کون رکھے گا؟ تو ہر قبیلے کا سردار چاہتا تھا کہ میرے ہاتھوں سے حجر اسود رکھا جائے. بڑا اختلاف ہو گیا شہر مکہ میں. ایک شخص نے اعلان کر دیا کہ اعلان کر دو کل صبح جو سب سے پہلے کعبے میں آئے گا اسی کے ہاتھوں سے حجر اسود رکھا جائے گا. صبح ہوئی تو سب سے پہلے پہنچے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار پہنچ گئے تو اب سرکار ہی کا تو حق تھا کہ اپنے مقدس ہاتھوں سے نصب فرماتے, مگر اس کے باوجود سنو حیدرآباد والو, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک چادر لاؤ اور چادر میں حجر اسود کو رکھ دو, اور جس قبیلے کا سردار چاہتا ہو کہ میرے ہاتھوں سے حجر اسود رکھا جائے وہ اٹھے اور چادر کا کونا تھام لے. جس سردار نے چاہا چادر کا کونا پکڑا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
अपने मुकद्दस हाथों से हजर अस्वद को नस्ब फरमा दिया। अगर सरकार चादर का कोना न पकड़ाते तो अरब की कौम अपने मुआहदे की बहुत पाबंद होती थी, किसी को हक के एतराज ना होता। मगर आका को मालूम था कि इन अरबों के दिल टूट जाएंगे और मैं आखिरी नबी बनकर आया हूं, मैं रहमतुल लिल आलमीन बनकर आया हूं, मैं लोगों के दिलों को तोड़ने नहीं आया, मैं तो टूटे हुए दिलों को जोड़ने के लिए आया हूं। हजरात एक बात और नोट कीजिए, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां अरबों की दिलजोई की थी, वहीं चादर का कोना पकड़ा करके 35 साल की उम्र में शहरे मक्का पर जमहूरियत की बुनियाद रख दी थी। इसलिए हम कहते हैं जमहूरियत के असल बानी का नाम जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आज पूरी उम्मत को यह सबक मिलता है, यह नजरिया और जहन मिलता है कि कोई भी काम किया करो, समाज का काम करो, दीन का काम करो, तो पूरी चादर पे कब्जा ना करो, अपने साथियों को कोना पकड़ा दिया करो। आज देखते हो, मैंने 40 साल खिताबत में बैरिस्टर असदुद्दीन साहब की तरह मुस्लिम लीडर ऐसा नहीं देखा कि अपने आलिमों से इतनी मोहब्बत करता हो, इतनी अकीदत से उनसे पेश आता हो, मजहबी लोगों से इतने प्यार से पेश आता हो। वो जानते हैं कि ये वो कौम है जो दीन का काम कर रही है, ये काबिले ताजीम है, इसलिए वो ताजीम करते हैं। दोस्तों याद रखो और अच्छी तरीके से सुनो, मैं एक बात और अर्ज कर दूं, ये मिलाद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल है। असल मिलाद तो मदीने वालों ने मनाया। बोल दो मोहब्बत से सुभान अल्लाह, दिल लगा के बोलो सुभान अल्लाह। असल मिलाद मदीने वालों ने बनाया। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से हिजरत फरमा कर मदीना तैयबा तशरीफ ले गए और वहां मकाम कुबा पे कयाम किया। मस्जिद कुबा इस्लाम की यह पहली मस्जिद बनाई गई। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां से मदीने के लिए दाखिल हो रहे थे कि बुरैदा असलमी नामी एक शख्स आया 70 सवारों के साथ। उसकी नीयत सही नहीं थी, वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें कर रहा था। मगर आके जब रसूलुल्लाह का चेहरा देखा तो कहता है सरकार पढ़ा दीजिए कलमा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मुशर्रफ ब इस्लाम हो गया। पूछा सरकार आप कहां जा रहे हैं? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं मदीने जा रहा हूं। कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी ख्वाहिश और तमन्ना यह है कि जब आप मदीने चलें तो मैं आपके आगे चलूं और मेरे हाथ में एक परचम हो, उस परचम को लेकर मैं आपका इस्तकबाल करते हुए चलूं। तो जाहिर सी बात है वहां झंडे का तो इतनी जल्दी इंतजाम नहीं हो सकता था। तो बुरैदा असलमी ने अपना नेजा निकाला और सर का साफा खोला और नेजे पर बांधा और उसको बुलंद किया, परचम को तकबीर बुलंद की। इस तरह पैगंबर मदीने दाखिल हो रहे हैं। बनी नज्जार के लोग आ गए, 2 रुइया सफ़े बना ली, दरमियान में सरकार चल रहे हैं। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने दाखिल हुए तो मदीने की औरतें अपने अपने मकानों की छतों पर चढ़ गईं और नबी की तशरीफ आवरी का इस्तकबाल कर रही थी, नबी की आमद पर खुशियों का इजहार कर रही थी। और वो औरतें तराना पढ़ रही थी, तलाल बदरो अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब शुक्रो अलैना मादा लिल्लाह दाई। सवाल एक है, इन औरतों ने छतों में खड़े होकर तराना क्यों पढ़ा था? जानते हो क्यों पढ़ा था? इन औरतों को यह मालूम था आज जो रसूल मक्के से मदीने आया है ये इतना बाकमाल रसूल है कि इसी रसूल ने औरतों को इज्जतें अता की हैं। बेवा औरत को इस रसूल ने इज्जत अता की है। देखो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह फरमाया हजरत खदीजतुल कुबरा से, हजरत आयशा सिद्दीका, हजरत सौदा, हजरत हफ्सा, उम्मे सलमा, उम्मे हबीबा, हजरत मैमूना, हजरत ज़ैनब, ज़ैनब बिन्त खजीमा, हजरत जुवैरिया, हजरत सफिया, ये अज़वाजे मुतहरात हैं। और देखो सहाबा नबी से सुनते थे हदीस पाक, दूर दूर पैगाम ले जाते थे, मगर हुजरे में रहकर, घर में रहकर अज़वाजे मुतहरात ने जो हदीसें सुनी और रिवायत फरमाई, तो देखो हजरत सौदा ने 5 हदीसें रिवायत फरमाई, हजरत आयशा सिद्दीका ने
2210 हदीसें रिवायत फरमाई। हजरत हफ्सा ने 60 हदीसें रिवायत फरमाई। हजरत उम्मे सलमा ने 378 हदीसें रिवायत फरमाई। हजरत उम्मे हबीबा ने 65 हदीसें रिवायत फरमाई। हजरत मैमूना ने 76 हदीसें रिवायत फरमाई। हजरत जैनब ने 11 हदीसें रिवायत फरमाई। हजरत जुवैरिया ने 60 हदीसें रिवायत फरमाई। हजरत सफिया ने 10 हदीसें रिवायत फरमाई। तवज्जो कीजिए जरा सा और अपने जहन पर इस बात को उतारने की और रखने की अच्छी तरह कोशिश कीजिएगा। मैं इस्लाम पढ़ने की दावत देता हूं। बहुत से लोग कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीका से निकाह किया। देखो, पहले निकाह की बात है तो पैगंबर ने बेवा से निकाह किया ताकि मेरी उम्मत के लिए बेवाओं से निकाह करना सुन्नत हो जाए। मेरे रसूल ने तलाक शुदा से निकाह किया ताकि मेरी उम्मत के लिए तलाक शुदा औरत से निकाह करना सुन्नत हो जाए। मेरे रसूल ने कुंवारी आयशा सिद्दीका से निकाह किया ताकि कुंवारी बेटियों से निकाह करना सुन्नत मुस्तफा बन जाए। बहुत सारे लोग कहते हैं उम्र कम थी निकाह के वक्त, बिल्कुल कम थी, लेकिन जब रुखसती हुई है ना तो उस वक्त उम्र मुकम्मल थी। और एक बात और सुनो, जब इस उम्र कम होती है तो जहन बहुत अच्छा होता है, दिमाग बहुत अच्छा काम करता है। जो उम्र कम होती है और उम्र ज्यादा होती है, दिमाग वैसा काम नहीं करता। हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र और अजवाज के मुताबिक कम थी, मगर देखो तो कम उम्री की वजह से उन्होंने जो हदीसें रिवायत की तो 2210 हदीसें रिवायत फरमाई। जरा तवज्जो कीजिए और अपने जहन पर इस बात को उतारने की कोशिश कीजिए। तो ये औरतें मदीने की छतों पर खुशियां मना रही थी, तराना पढ़ रही थी। क्यों? इन औरतों को मालूम था आज जो रसूल मदीने आया है वो औरतों को इज्जत देने वाला पैगंबर है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गली से गुजरे, छोटी छोटी बच्चियां थीं, वो दब बजा रही थी। बोलो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। मैंने आज एक साहब से पूछा था होटल में कि इधर हैदराबाद इलाके में अक्सर व बेशतर देखो दफ का माहौल है, हमारे उत्तर प्रदेश में दफ का माहौल नहीं है। तो एक साहब ने बताया कि यहाँ कुछ खानदान अरब से आए थे और उनकी नस्लें भी हैं, जिसकी वजह से वो आज भी दफ का माहौल है। ये तारीखी बात बताई, वल्लाहु आलम बिस्सवाब। बहरहाल मैं एक बात अर्ज करना चाहता हूं, बच्चियां दफ बजा रही थी और खुशी मना रही थी। सरकार निकले, पैगंबर ने पूछा, बच्चियों क्या तुम अल्लाह के नबी से मोहब्बत करती हो? बच्चियों ने कहा हाँ या रसूल अल्लाह। सरकार फरमाते हैं अल्लाह का पैगंबर तुमसे भी प्यार करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बच्चियों एक बात बताओ, तुम इतना खुश क्यों हो? तवज्जो चाहता हूं अहले हैदराबाद की, इन चैनलों के जरिए से जहां जहां लोग सुन रहे हो, मैं सबकी तवज्जो चाहता हूं। बच्चियों से रसूल पूछते तुम खुश क्यों हो? बच्चियों ने कहा था या रसूल अल्लाह हम खुश इसलिए हैं कि हमें आखिरी नबी का पड़ोस मिल गया है। सरकार हम सब बच्चियां आपकी पड़ोसी बन गई। क्यों? ये बच्चियों को पड़ोस होने पर क्यों फख्र था, क्यों खुशी थी? अल्लाह अकबर, इन बच्चियों को मालूम था कि ये मुकद्दस मुकर्रम नबी आया है, जिस नबी की आमद से पहले बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। एक शख्स पैगंबर की बारगाह में आके कहता है या रसूल अल्लाह, जमाने जिहालत की एक बात है, मुझसे एक गुनाह हो गया था, क्या मेरा अल्लाह मुझे माफ कर देगा? अरब के लोग बच्ची को पैदा होते ही जिंदा दफन कर देते थे। तो एक दिन मैंने भी अपनी बच्ची को गोद में लिया और आबादी से बाहर निकला। बच्ची गोद में खेल रही थी, मुस्कुरा रही थी, बाबा जान कह रही थी। ले गया मैं, इत्मीनान से बैठाया बेटी को और मैंने एक कब्र खोदना शुरू की। वो मिट्टी मेरे पैरों में लगती थी, वो नन्ही मुन्नी हाथों से हथेलियों से झाड़ती थी और प्यार करती थी, लपट जाती थी, मोहब्बत करती थी। उसके बाद मैंने गढ़ा तैयार कर लिया, बेटी को गोद में उठाया। वो खुश हो रही थी कि बाप लोरियां दे रहा है, बाप खिला रहा है, मगर इतने में मैंने या रसूल अल्लाह उस बेटी को कब्र में जिंदा उतार दिया। वो चिल्लाती रही या अबते माजा तफल,
اے میرے باپ جان یہ کیا کر رہے ہو؟ میں نے بچی کی ایک نہ سنی اور پتھر ڈال ڈال کر اس کی قبر پاٹ دی تھی۔ حضرات آج یہ بچیاں نبی جب مدینے پہنچے تو اس لیے خوش ہو رہی تھی کہ اب سماج کی کوئی بچی زندہ دفن نہ ہونے پائے گی، سرکار آ گئے۔ چھوٹے چھوٹے بچے اور وہ غلاموں کے بچے مرحبا کہہ رہے تھے، خوشیاں منا رہے تھے۔ کیوں؟ ان کو معلوم تھا کہ باپ دادا کی زندگی غلامی میں گزری ہے، اب آزادی دلانے والا رسول آ گیا ہے۔ یہ وہی رسول ہے جب مکے میں پیدا ہوا تو صہیبہ کے ہاتھوں میں جو بیڑیاں اور ہتکڑیاں ہاتھوں اور پیروں میں پڑی تھیں ان کو اس رسول نے توڑ دیا۔ اب کوئی غلامی کی زندگی نہ گزارے گا، سرکار آ گئے ہیں، ہر بچہ آزاد ہو جائے۔ محترم سامعین کرام، ایک بات اور میں آپ سے پوچھتا ہوں، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں ایک اسلامی ریاست قائم کر لیتے ہیں اس کے بعد وہ وقت آتا ہے کہ اسلام طاقت میں آ جاتا ہے، اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 صحابہ کے ساتھ مدینے سے مکہ واپس تشریف لائے فاتحانہ شان سے۔ جب آگے بڑھے تو آبادیوں کے لوگ ملے، پوچھا سرکار سے کہاں جا رہے ہیں؟ سرکار فرماتے ہیں میں مکے جا رہا ہوں۔ کہا یا رسول اللہ ہم بھی چلیں گے۔ وہ تعداد 12,000 کی ہو گئی، اور جب مکے شریف کے قریب یہ قافلہ پہنچا تو سرکار نے فرمایا میرے ساتھیوں قافلہ روک دو، اور سنو۔ روکنے کے بعد نبی نے کیا فرمایا؟ یہ حکیمانہ انداز سنو، یہ حکمت کتنی بڑی ہوتی ہے۔ پیغمبر فرماتے ہیں پورے میدان میں چولہے جلا دو، اپنا اپنا کھانا الگ الگ بنا لو۔ پورے میدان میں آگ جل گئی۔ حضرت عباس کو معلوم ہوا کہ سرکار آ رہے ہیں، ابو سفیان بھی ساتھ میں آئے، اور آنے کے بعد سرکار سے ملاقات کیا تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں چچا ایسا کرو ابو سفیان کو یہ سامنے والی پہاڑی میں لے جاؤ اور کھڑے کر کے آج محمد کا لشکر دکھا دو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ دیکھا وہاں سے، اس کے بعد واپس آئے، پورا مکہ سہما ہوا تھا۔ گھبرانا مت ہندوستانیوں، جب مسلمان طاقت میں ہوتا ہے تو بدلہ لینا نہیں جانتا، معاف کرنا جانتا۔ دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طاقت میں ہیں، 12,000 کا لشکر میرے پیغمبر کے ساتھ۔ پورے مکے والوں کی ہوائیاں بگڑی ہیں، وہی رسول آئے ہیں جن کو گالیاں دیا تھا، مجنون پاگل کہا تھا، پتھر برسائے تھے، آج خیریت نہیں ہے، سہمے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں۔ میرے رسول نکلتے ہیں، پیغمبر نے مکے والوں کے چہرے دیکھے، وہ سمجھ رہے تھے آج انتقام لیا جائے گا۔ نبی نے ان کی صورت دیکھا، پوچھا یہ بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا امیدیں رکھتے ہو؟ اہل مکہ نے کہا یا رسول اللہ آپ سے تو شفقت اور رحمت کی امیدیں۔ میرے پیغمبر اعلان فرماتے ہیں سنو، جو حرم میں داخل ہو جائے اس کو امان، جو ہتھیار کھول دے اس کو امان، جو دروازہ بند کر لے اس کو امان۔ وہاں پر حضرت عباس کھڑے تھے، کہا یا رسول اللہ یہ ابو سفیان کھڑے ہیں، یہ تھوڑا فخریہ آدمی ہیں، ان کے لیے کوئی امتیازی اعلان فرما دیجئے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مارے محبت کے کیا فرماتے ہیں؟ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس کو بھی امان۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اس کے بعد میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کر دیا۔ گالیاں دینے والوں نبی اب تمہیں دعائیں دیں گے، ظلم ڈھانے والوں تمہارے ساتھ مصطفیٰ انصاف کریں گے، سب کو معاف فرما دیا۔ یہ ہے اسلام، یاد رکھنا۔ اور یہ اسلام کے ماننے والے اسی سبق پر عمل کرتے ہیں، جب طاقت میں ہوتے ہیں تو سب سے بڑا طاقتور وہی ہے جو کمزوروں کو معاف کر دیتا ہے۔ اب ایک بات اور سنیے، ایک بڑا مسئلہ تھا مکے کی زمین پر۔ جب صحابہ چلے گئے تھے ہجرت کر کے مدینہ شریف تو ان کی زمین جائیداد دکان کاروبار اس پر اہل مکہ نے قبضہ کر لیا تھا۔ اب ظاہر سی بات ہے ان کی زمین چھوڑوانا اور واپس ان کو زمین دلوانا یہ بڑا مسئلہ تھا۔ بتاؤ کوئی ملک اگر جنگ میں جیت جائے تو کیا وہ اپنی زمین چھوڑ سکتا ہے؟ یقیناً اپنی زمین ایک ایک انچ چھین لے گا، مگر نہیں دوستو، یاد رکھو پیغمبر نے اس مسئلے کو کیسے حل فرمایا۔ میرے نبی فرماتے ہیں میرے صحابہ، اے میرے مہاجر صحابہ، ایسا کرو اعلان کر دو آج مکے میں کہ جس کا جس زمین پر قبضہ ہے رسول اللہ کے صحابہ آج اس زمین کو ہبہ کر رہے ہیں، تمہیں دے رہے ہیں۔ توجہ فرمائیے ذرا سا،
اور اپنے ذہن و فکر میں اس بات کو اتاریے دوستوں اور بزرگوں، یہ ہے اسلام. اسلام کو پڑھیے اور اسلام کو سمجھیے اور اپنے آپ کو سنبھالیے. اپنے آپ کی ایک طاقت و قوت پیدا کیجئے، اپنے اندر ایک طاقت پیدا کیجئے، اپنا لیڈر پیدا کیجئے. صرف دعا دینے سے کام نہیں چلے گا. مجھے معلوم ہے بھارت کا 25 کروڑ مسلمان، عورت مرد بچے سب ماشاء اللہ ہمارے اسد بھائی کے لیے رات دن دعا کرتے. میں پورے ملک کا دورہ کرتا ہوں، بغیر ٹائم ٹیبل کے مجھ سے آپ فلائٹ پوچھ لیجئے، ٹرین پوچھ لیجئے، میں بتا دوں گا کہاں کون جائے گی. جہاں جاؤ وہاں ان کے لیے دل سے لوگوں کی دعائیں نکلتی ہیں. سنو مسلمانوں، ایک بات اور تمہارے ذہن پہ میں اتار دوں. کچھ اسلام کا کبھی نہ کوئی بگاڑ پایا ہے نہ بگاڑ پائے گا. بولو. بس یہ ہے کہ اللہ جسے اسلام کا سپاہی بنا دے، جسے اللہ اسلام کا پہرے دار بنا دے، یہ اس کی شان کریمی ہے، یہ اس کی عطا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد سے پہلے یمن کا بادشاہ ابرہہ ایک بہت بڑی فوج لے کر کے آیا تھا کعبے کو ڈھانے کے لیے. تو سب سے پہلے جانتے ہو اس نے عبد المطلب کے 200 اونٹ گرفتار کرا لیے، مکے کے تمام جانوروں کو اور تمام بکریوں کو، اونٹ سب اپنے قبضے میں لے لیا. عبد المطلب کو معلوم ہوا کہ 200 اونٹ میرے گرفتار ہو گئے ہیں. وہ پہنچے اس کے پاس. ابرہہ نے پوچھا سردار مکہ خیریت کیسے آئے ہیں؟ بیٹھیے. بڑی شان و شوکت سے بیٹھایا. کہا میں اس لیے آیا ہوں کہ تم نے میرے 200 اونٹ گرفتار کر لیے، انہیں رہا کر دو. وہ کہتا ہے کہ میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، بڑا کمال ہے، مجھے بڑی حیرت ہے کہ اونٹ کی آپ بات کر رہے ہیں، میں تو کعبے کو ڈھانے آیا ہوں. میں کعبہ ختم کر دوں گا، ابھی مٹا دوں گا، منہدم کر دوں گا. آپ کعبے کو بچانے کی بات نہیں کرتے، اپنے اونٹ کی بات کر رہے ہیں. عبد المطلب نے کہا تھا اونٹوں کا مالک عبد المطلب ہے، اونٹوں کی حفاظت عبد المطلب کرے گا. کعبہ خدا کا گھر ہے، وہ اللہ حفاظت فرمائے گا. اور ایسی حفاظت فرمائی اللہ نے. پڑھو قرآن پاک میں اللہ فرماتا الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف ماکول. اللہ فرماتا کیا تم نے نہیں دیکھا ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا کہ ان کا داؤں گمراہی میں ڈال دیا، ان پر ابابیل پرندے نازل کر دیے، جو پرندے اپنے چونچ میں اور پنجوں میں کنکریاں لا لا کر کے انہیں مار رہے تھے اور پورے لشکر کو ایسے مارا کعصف معقول. اگر اتر پردیش کا ترجمہ کروں تو ترجمہ یہ ہوا کہ مار مار کے بھوسا بنا دیا. لیکن کنکریوں نے ابرہہ کا لشکر جو ڈھایا تھا وہ الگ الگ نہیں ڈھایا تھا، متحد ہو کے حملہ کیا تھا، اتحاد کے ساتھ کیا تھا، ایک کے ساتھ کیا تھا. تم بھی منتشر مت ہو، اگر کامیابی چاہتے ہو تو پھر MIM کے پرچم تلے آ جاؤ، تمہیں بھی کامیابی ملے گی. وقت لگتا ہے، ٹائم لگتا ہے، ہوتا رہے گا. متحد ہو جاؤ اور نوٹ کر لو خانہ کعبہ جسے ابرہہ نہ کچھ کر سکا تو دنیا کا کوئی چرواہا ہمارا کیا کر لے گا. ہم اللہ کے حفظ و امان میں ہیں. محترم سامعین کرام اور دوستوں اور بزرگوں، ایک بات اور سن لیجئے بڑی توجہ کے ساتھ اور محبت کے ساتھ. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ پڑھیے ضرور ہم کتنے وفادار ہیں اپنے ملک کے، کتنے وفادار ہیں. آپ دیکھیے ذرا سا ہماری وفاداری. آج ہندوستان کا جھنڈا دیکھا ہے نا، ترنگا، بولو 3 رنگ ہے نا، تو اس میں ہرا والا رنگ مسلمانوں کا ہے. سوریا طیب نے جو ڈیزائن میں اہم رول ادا کیا تھا، اس میں لال والا ہمارے ہندو بھائیوں کا ہے، سفید والا عیسائی بھائیوں کا ہے. میں جبل پور میں تقریر کر رہا تھا، ایک سردار جی کھڑے ہو گئے اور کہا امام صاحب ہمارا کدھر گیا؟ میں نے کہا وہ جو جھنڈا میں ڈنڈا لگا ہے وہ بابا فرید الدین کا ہے. کتنی وفاداری کرو گے؟
उस झंडे को ले जाओगे तो ज्यादा से ज्यादा यूपी की सरहदों सीमा तक ले जाओगे ना। यूपी, एमपी, तमिलनाडु, कर्नाटक, हिमाचल, हरियाणा, पंजाब, कश्मीर, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, सौराष्ट्र, गुजरात, महाराष्ट्र, यही तो ले जाओगे ना। लेकिन मुसलमान अपने कौमी निशान से कितना प्यार करता है कि जब हम हज जैसे पवित्र इबादत के लिए जाते हैं, मदीने शरीफ जियारत के लिए जाते हैं, तो ये तिरंगा हम अपने साथ ले जाते हैं और हाजियों को हिदायत करते हैं कि मिना में अगर खेमा भूल जाना तो मैदान अरफात में देखना हमारे मुल्क का कौमी निशान तिरंगा नजर आ रहा होगा। वहां जगाओगे तो खुदा में हुज्जाज मिलेंगे और तुम्हें अपने खेमे तक आसानी से पहुंचा देंगे। ये हमारी मोहब्बत है, ये हमारा प्यार है। दोस्तों और बुजुर्गों, एक बात मैं आपके जहन पर और अच्छी तरीके से उतार देना चाहता हूं। मेहनत कभी रायगा नहीं होती, हमेशा कद्र की जाएगी। हमारे असद भाई ने जो मेहनत की है, मैंने कहा अक्सर अपनी तकरीरों में मैं कहता हूं, इतना पढ़ो कि अपने वतन की जरूरत बन जाओ। ये अपने वतन की जरूरत बने। ऑपरेशन सिंदूर के मौके पर मुल्क की सच्ची नुमाइंदगी के लिए इनको चुना गया और जिस तरीके से भारत का मिजाज और माहौल दुनिया के सामने आपने जाकर के पेश किया, इससे पहले लोग न जाने क्या क्या बकते और कहते थे, बाद में वही चैनल कहने लगे अब तो वैसी साहब की तारीफ होना चाहिए। ये हिंदुस्तान है ना, भेड़िया धसान है, 2 मिनट नहीं लगता रंग बदलने में, अब तो तारीफ होना चाहिए। मगर जिस वक्त भारत से चलकर आप दूसरे मुल्कों में अच्छी तरीके से हिंदुस्तान का मौकफ रख रहे थे, उस वक्त मुझे ये शेर याद आ रहा था, तूफान कर रहा था मेरे अज़्म का तवाफ, तूफान कर रहा था मेरे अज़्म का तवाफ। दुनिया समझ रही थी कि कश्ती भंवर में है और हर शख्स को वो ताकतवर बनाना चाहते हैं, हर कमजोर को। यही मतलब नहीं कि सिर्फ मुसलमान को, अगर वो दलित हो, ओबीसी से ताल्लुक हो, कमजोर हो, अगर मजलूम हो, अगर तो उसके हक दिलाने के लिए आगे बढ़ते हैं और कहते हैं अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा।